बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिशें कैसे की गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बारे में भी बताएंगे कि किन हालात में आपने मक्के को छोड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का छोड़ने से पहले मुशरिकीन ने आपके खिलाफ क्या साजिशें की, इस बारे में भी हम आपको तफसील से बताएंगे। लिहाजा आप इस वीडियो को स्किप ना करें और वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन पर भी जरूर क्लिक कर दें ताकि हमारे आने वाले तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, रिवायात के मुताबिक जहां बाकी सहाबा मदीना की हिजरत कर रहे थे, वहीं हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी हिजरत की तैयारी कर रहे थे। हिजरत से पहले वो आरजू यानी ख्वाहिश किया करते थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत करें। वो रवानगी की तैयारी कर चुके थे। एक दिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, अबू बकर जल्दी ना करो, उम्मीद है मुझे भी इजाजत मिलने वाली है। चुनांचे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रुक गए। उन्होंने हिजरत के लिए 2 ऊँटनियां तैयार कर रखी थी। उन्होंने इन दोनों को 800 दिरहम में खरीदा था और उन्हें 4 माह से खिला पिला रहे थे। उधर मुशरिकीन ने जब ये देखा कि मुसलमान मदीना हिजरत करते जा रहे हैं और मदीना के रहने वाले बड़े जंगजू हैं, वहाँ मुसलमान रोज ब रोज ताकत पकड़ते जाएंगे, तो उन्हें खौफ महसूस हुआ कि अल्लाह के रसूल भी कहीं मदीने न चले जाएं और वहाँ अंसार के साथ मिलकर हमारे खिलाफ जंग की तैयारी न करने लगे। तो वो सब जमा हुए और सोचने लगे कि क्या कदम उठाएं। ये कुरैश दारुन नदा में जमा हुए थे। दारुन नदा उनके मशवरे की जगह थी। ये पहला पुख्ता मकान था जो मक्के में तामीर हुआ। अब उन्होंने मशवरा शुरू किया। उनमें से कोई बोला, इस शख्स यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुआमला तुम देख ही चुके हो। अल्लाह की कसम, अब हर वक्त इस बात का खतरा है कि ये अपने नए और अजनबी मददगारों के साथ मिलकर हम पर हमला करेगा। लिहाजा मशवरा करके उसके बारे में कोई एक बात तय कर लो। वहाँ मौजूद एक शख्स अबुल बख्तरी बिन हुशान ने कहा, उसे बेड़ियां पहनाकर एक कोठरी में बंद कर दो और उसके बाद कुछ अरसे तक इंतजार करो ताकि इसकी भी वही हालत हो जाए जो इस जैसे शायरों की हो चुकी है और ये भी उन्हीं की तरह मौत का शिकार हो जाए। इस पर शैतान ने कहा, हरगिज नहीं, ये राय बिल्कुल गलत है। ये खबर उसके साथियों तक पहुंच जाएगी, वो तुम पर हमला कर देंगे और अपने साथी को निकाल कर ले जाएंगे। उस वक्त तुम्हें पछताना पड़ेगा, लिहाजा कोई और तरकीब सोचो। अब उनमें बहस शुरू हो गई। अस्वद बिन रबिया ने कहा, हम उसे यहाँ से निकाल कर जिला वतन कर देंगे यानी शहर बदर कर देंगे, फिर ये हमारी तरफ से कहीं भी चला जाए। इस पर शैतान ने कहा, ये राय भी बिल्कुल गलत है। तुम देखते नहीं उसकी बातें किस कदर खूबसूरत है, कितनी मिठास है। वो अपना कलाम सुनाकर लोगों के दिलों को मोह लेता है। अल्लाह की कसम, अगर तुमने उसे जिला वतन कर दिया तो तुम्हें अमन नहीं मिलेगा। ये कहीं भी जाकर लोगों के दिलों को मोह लेगा, फिर तुम पर हमला आवर होगा और तुम्हारी ये सारी सरदारी छीन लेगा। लिहाजा कोई और तरकीब सोचो। इस पर अबू जहल ने कहा, मेरी एक ही राय है, इससे बेहतर कोई हो ही नहीं सकता। अब सबने कहा, वो क्या है? अबू जहल ने कहा, आप लोग हर खानदान और हर कबीले का एक एक बहादुर और ताकतवर नौजवान दें, हर एक को एक एक तलवार दें। उन सब को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने के लिए सुबह सवेरे भेजें। वो सब एक साथ उस पर अपनी तलवारों का भरपूर वार करें। इस तरह उसे कत्ल कर दें। इससे ये होगा कि उसके कत्ल में सारे कबीले शामिल हो जाएंगे। लिहाजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान वालों में इतनी ताकत नहीं होगी कि वो इन सब से जंग करें। लिहाजा वो खून बहा लेने पर आमादा हो जाएंगे और वो हम उन्हें दे देंगे। चुनांचे इस राय को सबने मंजूर कर लिया। अल्लाह ताला ने फौरन जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा। उन्होंने अर्ज किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना जिस बिस्तर पर सोते हैं, आज इस बिस्तर पर ना सोएं। इसके बाद उन्होंने मुशरिकीन की साजिश की खबर दी, जैसा कि सूरह अनफाल की आयत नंबर 30 में आता है,
اور اس واقعے کا بھی ذکر کیجیے جب کافر لوگ آپ کی نسبت بری بری تدبیریں سوچ رہے تھے کہ یہ آیا آپ کو قید کر لیں یا قتل کر ڈالیں یا جلا وطن کر دیں، اور وہ اپنی تدبیریں کر رہے تھے اور اللہ اپنی تدبیریں کر رہا تھا، اور سب سے مضبوط تدبیر والا اللہ ہے۔ الغرض جب رات 1/3 گزر گئی تو مشرکین کا ٹولہ حضور اکرم کے گھر تک پہنچ کر چھپ گیا۔ وہ انتظار کرنے لگے کہ کب وہ سوئیں تو وہ سب ایک دم ان پر حملہ کر دیں۔ ادھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا، تم میرے بستر پر سو جاؤ اور میرے یمنی چادر اوڑھ لو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا، تمہارے ساتھ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آئے گا۔ پیارے دوستو، روایات بتاتی ہے کہ مشرکوں کے جس گروہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کو گھیر رکھا تھا، ان میں حکیم ابو العاص، عقبہ بن ابی معید، نصر بن حارث، اسید بن خلف، زمیہ بن اسود اور ابو جہل بھی شامل تھے۔ ابو جہل اس وقت دبی آواز میں اپنے ساتھیوں سے کہہ رہا تھا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتا ہے اگر تم اس کے دین کو قبول کر لوگے تو تمہیں ارب و عظم کی بادشاہت مل جائے گی، اور مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ زندگی عطا کی جائے گی، اور وہاں تمہارے لیے ایسی جنتیں ہوں گی، ایسے باغات ہوں گے جیسے اردن کے باغات ہیں، لیکن اگر تم میری پیروی نہیں کرو گے تو تم سب تباہ ہو جاؤ گے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے، اور تمہارے لیے وہاں جہنم کی آگ تیار ہوگی، اس میں تمہیں جلایا جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے یہ الفاظ سن لیے۔ آپ یہ کہتے ہوئے گھر سے نکلے، ہاں میں یقیناً یہ بات کہتا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے اپنی مٹھی میں کچھ مٹی اٹھائی اور سورہ یاسین کی آیت تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ یہ ہے، یاسین، قسم ہے حکمت والے قرآن کی، بے شک آپ پیغمبروں کے گروہ میں سے ہیں، سیدھے راستے پر ہیں۔ یہ قرآن زبردست اللہ مہربان کی طرف سے نازل کیا گیا ہے تاکہ آپ ایسے لوگوں کو ڈرائیں جن کے باپ دادا نہیں ڈرائے گئے، سو اسی سے یہ بے خبر ہیں۔ ان میں سے اکثر لوگوں پر یہ بات ثابت ہو چکی ہے، سو یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ ہم نے ان کی گردنوں پر توق ڈال دیے اور پھر وہ ٹھوڑیوں تک اڑ گئے ہیں، جس سے ان کے سر اوپر کو اٹھ گئے ہیں، اور ہم نے ایک آڑ ان کے سامنے رکھ دی ہے اور ایک آڑ ان کے پیچھے کر دی ہے، جس سے ہم نے انہیں ہر طرف سے گھیر لیا ہے، سو وہ دیکھ نہیں سکتے۔ دوستو یاد رہے، یہ سورہ یاسین کی آیت 1-9 کا ترجمہ ہے۔ جب قریش کو پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے سروں پر خاک ڈال چکے ہیں تو وہ سب گھر کے اندر داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ چادر اوڑھے سو رہے تھے۔ یہ دیکھ کر وہ لوگ بولے، خدا کی قسم، یہ تو اپنی چادر اوڑھے سو رہے ہیں۔ لیکن جب چادر الٹی گئی تو بستر پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نظر آئے۔ مشرکین حیرت زدہ رہ گئے۔ انہوں نے حضرت علی سے پوچھا، تمہارے صاحب کہاں ہیں؟ مگر انہوں نے کچھ نہ بتایا۔ اب حضور اکرم کو ہجرت کے سفر پر روانہ ہونا تھا۔ حضور اکرم اس وقت تک چادر اوڑھے ہوئے تھے۔ اسی حالت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پہنچے۔ دروازے پر دستک دی تو حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہ نے دروازہ کھولا اور حضور اکرم کو دیکھ کر اپنے والد حضرت ابو بکر صدیق کو بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے ہیں اور چادر اوڑھے ہوئے ہیں۔ یہ سنتے ہی ابو بکر صدیق بول اٹھے، اللہ کی قسم، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقیناً کسی خاص کام سے تشریف لائے ہیں۔ پھر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی چارپائی پر بٹھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دوسرے لوگوں کو یہاں سے اٹھا دو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حیران ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، یہ سب تو میرے گھر والے ہیں۔ اس پر آپ نے فرمایا، مجھے ہجرت کی اجازت مل گئی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فوراً بول اٹھے، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کیا میں آپ کے ساتھ جاؤں گا؟ جواب میں حضور اکرم نے ارشاد فرمایا، ہاں تم میرے ساتھ جاؤ گے۔ یہ سنتے ہی مارے خوشی کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، میں نے اپنے والد کو روتے دیکھا تو حیران ہوئی، اسی لیے کہ میں اس وقت تک نہیں جانتی تھی کہ انسان خوشی کی وجہ سے بھی رو سکتا ہے۔ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ پر میرے ماں باپ قربان، آپ ان دونوں اونٹنیوں میں سے ایک لے لیں، میں نے انہیں اسی سفر کے لیے تیار کیا ہے۔ اس پر حضور اکرم نے فرمایا، میں یہ قیمت دے کر لے سکتا ہوں۔
तो ये सुनकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो रोने लगे। अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, आप पर मेरे माँ बाप और मेरा माल सब कुर्बान। हुजूर अकरम ने एक ऊँटनी ले ली। दोस्तों, बाज रिवायत में आता है कि हुजूर अकरम ने ऊँटनी की कीमत दी थी। उस ऊँटनी का नाम कस्बा था। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात तक आपके साथ ही रही। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिलाफत में इसकी मौत वाक़ई हुई। सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हमने इन दोनों ऊँटनियों को जल्दी जल्दी सफर के लिए तैयार किया। चमड़े की एक थैली में खाने पीने का सामान रखा। हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी चादर फाड़कर इसके एक हिस्से में नाश्ते की थैली बांधी, दूसरे हिस्से में उन्होंने पानी के बर्तन का मुंह बंद कर दिया। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला तुम्हारी इस ओढ़नी के बदले जन्नत में 2 ओढ़नियां देगा। ओढ़नी को फाड़कर 2 करने के अमल की बुनियाद पर हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा को जातल नताकीन का लक़ब मिला, यानी 2 ओढ़नी वाली। दोस्तों, याद रहे कि नताक उस दुपट्टे को कहा जाता है जिसे अरब की औरतें काम के दौरान कमर के गिर्द बांध लेती थी। फिर रात के वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक के साथ रवाना हुए और पहाड़े सौर के पास पहुँचे। सफर के दौरान हजरत अबू बकर सिद्दीक कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे चलने लगते तो कभी पीछे। हुजूर ने दरियाफ्त किया, यानी पूछा, अबू बकर ऐसा क्यों कर रहे हो? जवाब में उन्होंने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं इस ख्याल से परेशान हूँ कि कहीं रास्ते में कोई आपकी घात में न बैठा हो। दोस्तों, ये थी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत और अकीदत कि अपनी जान से ज्यादा आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान की फिक्र थी। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। इस वीडियो को आपने अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करें। तो दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, हम मिलेंगे इंशाअल्लाह अगली वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।